बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बदर के मैदान में सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े थे। सामने मुशरिकीन मक्का के लाशें थे। उतबा, शैबा, वलीद, अबू जहल और इनके बहुत से साथी मरे पड़े थे। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत बुखारी और मुस्लिम में है कि एक मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लाशों में से एक से खिताब फरमाया। आपकी ज़ुबान मुबारक से निकला, ए फुला के बेटे फुला, जिसे तू अपना देवता या अपना रब मानता था, उसने तुझसे जो वादा किया था, क्या तूने उससे सच्चा पाया? अलबत्ता मेरे रब ने मुझसे जो वादा किया था उसे मैंने हक पाया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह तो लाशें हैं, आप इनसे इस तरह बातें कर रहे हैं जैसे ज़िंदा आदमियों से बातें की जाती हैं। यह बात और सहाबाए किराम के जहनों में भी आई। जब भी ऐसा मौका आता, हज़रत उमर बड़े अदब से कोई ऐसा सवाल कर देते कि अल्लाह के रसूल की तरफ से उसकी वजाहत हो जाती और बात की अहमियत भी नुमायाँ हो जाती। तबलीगे दीन के मौके पर जहनों की सफाई बहुत ज़रूरी होती है। जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कुछ मैं कर रहा हूँ उसे वह ऐसे ही सुन रहे हैं जैसे कि तुम सुनते हो। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वह जवाब देने की ताकत नहीं रखते। हज़रत अम्र बिन दीनार से रवायत है कि कोई मैयत ऐसी नहीं जिसे यह मालूम नहीं होता हो कि उसके मरने के बाद घर में क्या होता है। जब उसे नहलाया और कफनाया जाता है तो उस वक्त उसकी रूह यह सब कुछ देखती रहती है। फरिश्ता जिसके हाथ में रूह होती है और दूसरे फरिश्ते जो वहाँ मौजूद होते हैं रूह से कहते हैं कि सुनो, लोग तुम्हारे बारे में क्या कहते हैं। इसलिए हुक्म है कि कोई मर जाए तो उसका तज़किरा अच्छे अल्फाज में किया जाए, उसमें अपनी भलाई है और मरने वाले की भी भलाई है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की एक रिवायत से मालूम होता है कि रूह कब्ज़ होते ही उसे आसमानों पर ले जाया जाता है। वहाँ से एक काम नाजिल होते हैं कि आगे क्या होगा। फिर हुक्म होता है कि फ़िलहाल इस रूह को उसकी मैयत के पास वापस ले जाओ। चुनाचे रूह देखती रहती है कि उसके जिस्म के साथ क्या सलूक होता है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक मैयत उस शख्स को पहचानती है जो उसे नहलाता और उठाता है, उसको जो उसे कफनाता और उसको जो उसे कब्र में उतारता है। सूरह मोमिन में है कि फ़िरऔन और उसके मानने वाले यानी आले फ़िरऔन सुबह शाम आग के सामने पेश किए जाते हैं। क़यामत तक वह इसी हालत में रहेंगे और हश्र व नस्र के बाद उन्हें और सख्त अज़ाब में डाला जाएगा। यह सज़ा आलमे बरज़ख की सज़ा है जिसे हम अज़ाब कब्र कहते हैं। सूरह नहल में है कि काफिरों से कहा जाएगा कि जहन्नुम के दरवाज़ों में दाखिल हो जाओ। रूह कब्ज़ करने के बाद फरिश्ते यह हुक्म देंगे। इंसानी जिस्म के साथ रूह फना नहीं होती बल्कि दुनियावी ज़िंदगी के एहसास के तजुर्बात और यादों के साथ बाकी रहती है। सज़ा या जज़ा उसी की है। यह और बात है कि उसके लिए मिसाली जिस्म आलमे बरज़ख में फिर अता होता है। हज़रत साबित बनानी से मरवी है कि जब कोई मरता है तो उसके घर वाले जो उससे पहले मर जाते हैं उसे घेर लेते हैं। इमाम बुखारी ने अपनी तारीख में खालिदा बिनते उबैदुल्ला बिन अनीस से रिवायत की है कि अबू कतादा की बेटी उम्मे बुनैन अपने वालिद की वफ़ात के 15 दिन बाद उबैदुल्ला बिन अनीस के पास आईं। वह बीमार थे। उनसे बोली कि ए चचा, मेरे वालिद से मेरा सलाम कह दीजिए। मोहम्मद बिन मुनकज़िर की एक रिवायत सुनकर इब्न माजा में है कि जाबिर बिन अब्दुल्ला बिस्तरे मर्ग पर थे तो मैं उनके पास गया, देखा कि उनका वक्त करीब है। तो मैंने कहा कि मेरी तरफ से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम पढ़िए। अहादीस से साबित है कि जब भी किसी का इंतकाल होता है तो उसकी मुलाकात उसकी हम जिन्स रूहों से होती है। उसकी मरहूम औलाद और रिश्तेदार उसका इस्तकबाल करते हैं। रूहें आपस में एक दूसरे को पहचान लेती हैं और नए मरने वाले से दुनिया के हालात मालूम करती हैं। बात सारी इतनी है कि आदमी इस दुनिया में रहे तो उस दुनिया से गाफिल ना रहे।
جس کے افعال برے ہوں گے وہ کچھ یہاں ہی بدنام نہ ہوگا بلکہ دوسری دنیا کے سفر کے شروع میں ہی ناپسندیدہ ٹھہرے گا۔ اس کے بڑے بزرگ، اس کی اولاد، اس کے دوست جو اس سے پہلے مر چکے ہوں گے اس کی روح کے استقبال کے لیے آئیں گے تو مرنے والے سے اس کے حالات بھی پوچھیں گے۔ کون کیا جواب دے گا؟ یہ اس کے اپنے کردار کی بات ہے۔ بد کردار اپنے جواب سے آپ ہی شرمندہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی شرمسار کریں گے۔ سکرات کے عالم میں ہی مرنے والے کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آئندہ اس سے کیا سلوک ہونے والا ہے۔ کلام اللہ کی بہت سی صورتوں سے اس کا اظہار ہوتا ہے۔ سورہ انفال کی 50ویں آیت میں گناہ گاروں اور کافروں کے بارے میں لکھا ہے کہ اس وقت جب فرشتے روح قبض کرنے جاتے ہیں تو ان کے منہ اور ان کی پیٹھ پر مارتے جاتے ہیں اور کہتے ہیں آگے چل کر آگ کی سزا جھیلنا۔ سورہ نحل کی 20ویں آیت میں ہے کہ شرک سے پاک لوگوں کی روح قبض کرتے وقت فرشتے انہیں سلام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اپنے عمل کے بدلے میں جنت میں آرام سے رہو۔ یہی بات اس مسلم کے بارے میں سورہ یاسین میں کہی گئی ہے جس نے اپنی قوم اور بستی والوں کو تلقین کی تھی کہ اللہ کے رسولوں کو مان لو۔ موت کے بعد سے قیامت کے دن تک جہاں مرنے والے رہیں گے وہ عالم برزخ ہے۔ یہاں جمع ہونے والے 3 گروہوں میں بانٹے جائیں گے۔ ایک گروہ نیک بندوں کا ہوگا، یہ اللہ کے مہمان ہوں گے۔ جب تک قیامت نہ آئے گی انہیں ایک آرام گاہ میں رکھا جائے گا۔ یہ عالم برزخ کی جنت ہوگی جو اعلیٰ علیین کہلائے گی۔ اس کا مستقل ٹھکانہ فردوس بری میں ہوگا۔ قیامت میں جب حساب کتاب ہو جائے گا تو انہیں پھر اس قیام گاہ میں داخل کیا جائے گا۔ دوسرا گروہ وہ ہوگا جو دوزخ اور جنت کی درمیانی دیوار پر بیٹھا رہے گا۔ دوزخ کی ہولناکیاں اس کی نظروں کے سامنے ہوں گی اور خوف و دہشت سے ان کا برا حال ہوگا۔ یہ ہر وقت بارگاہ الہی میں دعا کرتے رہیں گی کہ ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، اے ہمارے رب ہمیں ظالموں کے گروہ میں شامل نہ کر۔ ظالموں سے مراد دوزخی ہے۔ حساب و کتاب کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل کرم اور شافع محشر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے ان کی دعا مقبول ہوگی تو یہ بھی اہل جنت میں ملا دیے جائیں گے۔ تیسرا گروہ بدکاروں کا ہوگا۔ سرسری سنوائی کے بعد جس طرح کوئی مجرم حوالات میں بند ہوتا ہے اسی طرح ان پر عذاب قبر جاری ہو جائے گا۔ جان بوجھ کر نمازیں چھوڑنے والے انہی میں شامل ہوں گے۔ حساب و کتاب کا موقع آئے گا تو نیک بندے اپنے سیدھے ہاتھوں میں اعمال نامے لیے ہوئے نکلیں گے۔ یہ عالم برزخ کی جنت سے سیدھے میدان حشر میں پہنچیں گے۔ قرآن پاک میں ہے کہ گنہگاروں کی پہچان یہ ہوگی کہ میدان حشر میں ان کے بائیں ہاتھوں میں اعمال ہوں گے، شرم کے مارے وہ انہیں اپنی پیٹھ کے پیچھے چھپا لیں گے۔ سورہ حاقہ میں ہے کہ عرصۂ محشر میں ان کے بارے میں حکم صادر ہوگا کہ ان کی گردنوں میں طوق ڈالے جائیں اور انہیں دوزخ میں جھونک دیا جائے جہاں 70 ہاتھ لمبی زنجیروں میں ان کے جسم جکڑ دیے جائیں گے۔ سورہ ہجر میں ہے کہ دوزخ کے 7 دروازے ہیں، ہر دروازہ دوسرے سے 70 گنا گرم ہے۔ یہ دروازے طے و طے ہیں۔ دوزخ کے 7 طبقے ہیں: جہنم، لوظا، حطمہ، سعیر، سقر، جحیم۔ اس میں سے کوئی دروازے ستارہ پرستوں کے لیے، کوئی آگ پوجنے والوں کے لیے اور کوئی آخری طبقہ منافقوں کے لیے ہے۔ اس کا نام ہے ہادیہ۔ جہنم الامت مسلمہ کے ان لوگوں کے لیے ہے جو گناہ کریں گے اور توبہ کیے بغیر مریں گے۔ ایک ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے کہ تم میں سے کوئی نہیں مرتا جب تک وہ جنت یا دوزخ میں اپنی جگہ نہ دیکھ لے۔ موت کا فرشتہ جان نکالنے کے لیے آتا ہے، اس کی صورت بدلتی رہتی ہے۔ نیکوں کو وہ قبول صورت دکھائی دیتا ہے اور گناہ گاروں کو سخت خوفناک۔ ایک میت کو دفن کرتے وقت ارشاد ہوا کہ دفن کے مردے کو قبر میں بٹھایا جاتا ہے، وہ قبرستان سے لوٹ کر جانے والوں کے قدموں کی چاپ سنتا ہے، پھر اس سے قبر کے سوال شروع ہوتے ہیں۔ قبر کے عذاب کئی طرح کے ہیں، کسی پر یہ تنگ کر دی جاتی ہے، کسی کے لیے اس میں آگ بھڑکائی جاتی ہے،
کسی پر قبر میں گنجا سانپ مسلط کر دیا جاتا ہے۔ یا الہی رحم فرما اور ہماری مغفرت فرما، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم۔